अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबा न्यूज़ में आबिद अली आरई हाजिर है। आज हम आपको बताएंगे कि वफाकी शरई अदालत के अंदर सूदी निज़ाम के खिलाफ जो दरखास्तें हैं उनकी समाअत हुई है। उनकी समाअत के दौरान क्या हुआ, प्रोफेसर इब्राहिम और जमात इस्लामी पाकिस्तान के वकील कैसर इमाम एडवोकेट का इंटरव्यू भी हम इस वीडियो में आपको सुनवाएंगे कि उनका क्या मौक़िफ़ है। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि वफाकी शरई अदालत के चीफ जस्टिस मोहम्मद नूर मुस्कानजई की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की है। सलमान अकरम राजा स्टेट बैंक की तरफ से पेश हुए और उन्होंने अदालती हुक्म के मुताबिक अपना जवाब तो जमा नहीं कराया, अलबत्ता उन्होंने ये एतराज़ उठाया कि इस पहले अदालत अपने दायरा इख्तियार का तयन करे कि वो ये केस की समाअत कर सकती है या नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये हिदायत दे रखी है रिमांड आर्डर के अंदर कि ये केस सुनने से पहले उसमें इस बात का तयन किया जाए कि वफाकी शरई अदालत ये केस सुन सकती है या नहीं। जमात इस्लामी पाकिस्तान के वकील कैसर इमाम एडवोकेट ने उनके दलाइल का से इख्तलाफ करते हुए कहा कि अटारनी जनरल पाकिस्तान और चारों सूबाई एडवोकेट जनरल्स जो हैं वो भी इस अदालत के दायरा इख्तियार को तस्लीम कर चुके हैं, लिहाजा अदालत के पास आइन के आर्टिकल 203 के तहत ये अख्तियार मौजूद है कि वो ये इस केस की समाअत करे और इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। जमात इस्लामी के रहनुमा प्रोफेसर इब्राहिम खान ने भी दलाइल दिए और उन्होंने भी सलमान अकरम राजा के मौक़िफ़ से इख्तलाफ करते हुए कहा कि वाहिद सलमान अकरम राजा ही रह गए हैं जो इस अदालत के दायरा इख्तियार पर सवाल उठा रहे हैं। हालांकि अटारनी जनरल और चारों सूबाई एडवोकेट जनरल इस अदालत के दायरा इख्तियार को कबूल कर चुके हैं। इसके बाद अदालत ने स्टेट बैंक और अटारनी जनरल को हिदायत की है कि वो अपनी तहरीरी मारूज़ात जो हैं वो अदालत में पेश करें, और अदालत ने सलमान अकरम राजा की ये इस्तदा मुस्तरद कर दी जिसमें उन्होंने कहा था कि केस की समाअत जनवरी तक मुलतवी की जाए। अदालत ने कहा कि ये केस को इतना लंबा इल्तवा नहीं दिया जा सकता और हम इस केस को जल्दी सुनना चाहते हैं। केस की समाअत जो है मजीद वो 18 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है। नाजरीन, आपको प्रोफेसर इब्राहिम और उन जमात इस्लामी पाकिस्तान के वकील का मौक़िफ़ भी हम इस वीडियो में साथ शामिल कर रहे हैं, उसको भी ज़रूर सुनिएगा और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आइंदा भी आपको इस तरह की मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। प्रोफेसर साहब बताइएगा कि ये जो फेडरल शरीयत कोर्ट में सूद के निज़ाम के ख़िलाफ़ जो केस चल रहा है, इसमें ताख़ीर का ज़िम्मेदार कौन है? 18 साल से ये केस यहाँ पे ज़ेरे इल्तवा है, तो अब क्या कहेंगे, कौन ताख़ीर का ज़िम्मेदार है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुनियादी ज़िम्मेदारी तो हुकूमत पे आयद होती है कि वो अदालत का इंतज़ार किए बग़ैर आइनी तकाज़े पूरे करते हुए सूदी निज़ाम का ख़ात्मा कर दे, और उसके बाद दूसरी ज़िम्मेदारी अदलिया पे भी आयद होती है। एक लिहाज से हुकूमत पे ये ज़िम्मेदारी भी आयद होती है कि जजों के तकर्रुर और तय्युन में वो लेता वाला अल्लाह से काम लेते हैं, और उसकी वजह से फिर जज की वो अदालत की स्ट्रेंथ मुकम्मल नहीं होती, जज पूरे नहीं होते और बेंच टूट जाते हैं। इस लिहाज से ये ज़िम्मेदारी भी हुकूमत पे है, लेकिन दूसरी ज़िम्मेदारी अदलिया पे भी है, अदालत पे भी है, और इस वक्त हम तवक्को रखते हैं कि इन्होंने जल्दी इसमें पेशियाँ रखना शुरू कर दी हैं। गुज़श्ता हफ्ते पेशी हुई थी आज, और फिर 18 तारीख़ मुकर्रर हुई है। तवक्को है इंशाअल्लाह कि अदालत की तरफ से केस बहुत जल्द फैसला हो जाए। सर, ये स्टेट बैंक इस केस में रुकावट डालने की कोशिश कर रहा है, आप क्या समझते हैं? स्टेट बैंक की तरफ से इतनी रुकावट ज़रूर थी कि स्टेट बैंक के वकील राजा सलमान अकरम साहब, उन्होंने काफ़ी अरसे के बाद यहाँ पे हाज़िर हुए। गुज़श्ता पेशी पे भी उनको नोटिस दिया गया था लेकिन वो नहीं आए, और आज वो फिर हाज़िर हुए और उन्होंने अपना बयान दे दिया, और इस लिहाज से स्टेट बैंक भी इसमें मुलविस है। स्टेट बैंक में इस्लामी बैंकारी का अपना शोबा भी चल रहा है, और हमारा मुतालबा तो ये है कि पूरे निज़ाम को इस्लामी बैंकारी के सिस्टम पे डाल दें और कन्वेंशनल सिस्टम को ख़त्म कर दें। इस लिहाज से आपकी बात दुरुस्त है कि स्टेट बैंक भी इस जिम्मेदारी में शरीक है। जब गुज़श्ता समाअत पे अटारनी जनरल और एडवोकेट जनरल साहिबान ने ये कह दिया कि ये अदालत को दायरा इख्तियार है अदालत के पास, तो
اب اٹارنی جنرل آفس کی طرف سے آج کیا کہا گیا؟ ان کی طرف سے کوئی بات نہیں آئی. انہوں نے کہہ دیے کہ ہمیں یہ اعتراض ہمیں نہیں ہے کہ عدالت کو اختیار سماعت نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم اختیار سماعت تسلیم کرتے ہیں. یہ بات اب صرف راجہ سلمان اکرم صاحب کی ہے، اور وہ بھی اپنے بات میں کوئی اس طرح کے پکے نہیں ہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوال رکھ دیا اور عدالت اس پہ اپنا فیصلہ دے دے. امید ہے اگلی پیشی پہ عدالت کا فیصلہ آ جائے گا، اور اس بات پہ اب اتفاق پایا جاتا ہے کہ اختیار سماعت عدالت کو حاصل ہے. بہت بہت شکریہ سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیڈرل شریعت کورٹ نے ریزیوم کرنے کے بعد ہیئرنگ اپنی لاسٹ ویک میں، اٹ واز منڈے، تمام پارٹیز کو کہا تھا کہ اپنے جو جورسڈکشن کے اوپر آرگومنٹس ہیں ان کو فائنلائز کیا جائے، کیونکہ اس میں فیڈریشن اور پروونسز اپنی طرف سے بیان دے چکے ہیں کہ انہیں فیڈرل شریعت کورٹ کی جورسڈکشن کے اوپر کوئی آبجیکشن نہیں ہے، اور فیڈرل شریعت کورٹ کی ہی جورسڈکشن ہے اس معاملے کے اوپر. صرف اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایک ایسا ادارہ تھا کہ جس کی طرف سے یہ آرگو کیا گیا پریویسلی بھی اور اس میں کہ فیڈرل شریعت کورٹ کی ان سرٹن پوائنٹس جورسڈکشن نہیں ہے اس معاملے کے اوپر. تو پچھلی تاریخ کے اوپر پھر فیڈرل شریعت کورٹ کے بینچ نے یہ کہا کہ جو ان کے ریپرزنٹیٹیو ہیں وہ نیکسٹ ڈیٹ کے اوپر اپیئر ہوں، اور اپیئر ہونے کے بعد وہ ایک تو عدالت کو مطمئن کریں کہ عدالت کی جورسڈکشن نہیں ہے اس نقطے کے اوپر جو ان کے آرگومنٹس ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کویسچنرز کے جوابات ہیں کہ جو انہیں ہینڈ اوور کیے گئے، جس میں کہ یہ سوالات جو ہیں وہ دوبارہ اٹھائے گئے. تو آج فیڈرل شریعت کورٹ میں 11 بجے سلمان اکرم راجہ صاحب نے اسٹیٹ بینک کی طرف سے اپنے آرگومنٹس لیے، اور ان کے آرگومنٹ کا جسٹ یہ تھا کہ جو لفظ انٹرسٹ ہے وہ چونکہ آئین میں مختلف جگہوں پر آیا ہے، تقریباً 4 انہوں نے آرٹیکل جو ہے وہ ریفر کیے ان جگہوں پر آیا ہے. تو جب فیڈرل شریعت کورٹ انٹرسٹ کو ڈیفائن کرے گی اور اس کو ڈیفائن کرنے کے ساتھ ہی امپلائڈلی وہ کانسٹیٹیوشنل ڈومین میں انٹر ہو رہی ہوگی، جو کہ شریعت کورٹ کا ڈومین نہیں ہے. اگر ہم چیپٹر 3A کانسٹیٹیوشن کا دیکھیں، اس کے اوپر کافی تفصیلی بحث ہوئی دونوں سائڈ سے، اور جو اس میں کسی بھی عدالت کا جو سننا اور اس کی جورسڈکشن کے اوپر جو پرنسپلز ہیں اعلیٰ عدلیہ کے، وہ بھی زیر بحث آئے. اور پھر اب عدالت نے دونوں فریقین کو کہا کہ آپ اپنے اپنے جو آرگومنٹس ہیں ان کو ریٹن شیپ میں عدالت میں جمع کروائیں، تاکہ اس نقطے کے اوپر عدالت جو اپنے آپ کو مطمئن کر سکے، اور اگر ضروری ہو تو اس حد تک کوئی جو انٹرم کوئی فیصلہ ہے وہ دے. یہ اسٹیٹ بینک جو ہے یہ کیوں، مطلب حالانکہ وفاق نے بھی ایکسیپٹ کر لیا کہ دائرہ اختیار ہے، تو اسٹیٹ بینک کیوں اس میں ہرڈل؟ دیکھیے، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، ان کا موقف یہ ہے کہ چونکہ یہ معاملہ جب ریمانڈ ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان سے، تو اس میں یہ تحریر ہے کہ جورسڈکشنل پوائنٹ کو عدالت ڈیسائیڈ کرے، اس کو دیکھے. تو جورسڈکشن جو ہے وہ ایک ایسی قانونی چیز ہے کہ جو ساری پارٹیز اگر ایگری بھی کر جائیں اور اس عدالت کے پاس اگر جورسڈکشن نہ ہو تو اس کا جو فیصلہ ہے اس کو ہم وداؤٹ جورسڈکشن ہی کنسیڈر کرتے ہیں، چاہے سب پارٹیز کی اس کے اندر کنسنٹ آ جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایدر ون وے اور دی ادر یہ مناسب ہے کہ اس چیز کو عدالت بڑے ہی شروع میں دیکھ لے کہ جورسڈکشن ہے یا نہیں ہے. چونکہ میرا تو ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ عدالت کے پاس جورسڈکشن ہے ود آل پریکٹیکل پرپزز، لیکن اگر کوئی بھی صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ جورسڈکشن نہیں ہے تو وہ سارے پوائنٹس عدالت کے سامنے لیں اور عدالت اس کے اوپر غور و خوض کر لے. یہ ایک اچھا وہ ہے نقطہ ہے، کیپنگ اسائڈ کہ وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے یا فیڈریشن ہے یا کوئی پروونس ہے یا پیٹیشنر ہے، جو بھی اس پوائنٹ کو لے کے آئے تو یہ ڈیسائیڈ ہو جانا. آپ یہ کیس آگے چلتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا؟ جی بالکل جی، بینچ اس حوالے سے بہت سیریس ہے. بینچ یہ سمجھتا ہے، آج بھی جنوری میں اس کو لے کے جانے کی بات ہوئی تو بینچ نے کہا کہ ایک تو ہم ڈیٹ فکس کریں گے، دوسرا ہم اس کو آگے اتنا نہیں لے کے جا سکتے، وی وانٹ ٹو ڈیسائیڈ اٹ. تو میں سمجھتا ہوں کہ بینچ جو ہے وہ سیریسلی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ڈیسائیڈ کریں گے. بہت